हेलो एवरीवन, वेलकम टू रिव्यू रिवायत टीवी। आज हम ज़ब्त की एपिसोड 31 का रिव्यू पेश करेंगे कि जिसमें जब ओन राफे के साथ ग्रॉसरी करके वापस आ रहा होता है तो ओन ज़रा टेंशन में होता है। तो राफे पूछता है कि मेरे दोस्त क्या हुआ। तो ओन बताता है कि मैंने ज़िंदगी भर इन लोगों की बातें झेली हैं, लेकिन अब मेरा सब्र का इम्तिहान टूट रहा है। मुझसे अब ये बातें बर्दाश्त नहीं होती। तो ओन कहता है कि जिस तरह वो मुझे जलील करते हैं, जिस तरह मुझे नीचा दिखाते हैं, उनके ये जुमले कि तुमने सारी जिंदगी लैद दम गो किया है, तो अभी भी इसको नज़रअंदाज करो। ओन कहता है कि अब मेरे सब्र का दामन ख़त्म हो रहा है और मुझसे बार बार बर्दाश्त नहीं होता। आगे चलते ओन कहता है कि मुझे तो समझ नहीं आ रहा मैं ये रिश्ता निभा क्यों रहा हूँ और किस तरह निभा रहा हूँ। ना मैं आयला को खुश रख पा रहा हूँ, ना वो मेरे साथ रहना चाहती है। तो इस पे राफे उसे कहता है कि अरे मेरे दोस्त, ज़्यादा टेंशन मत ले, तूने अभी मोहब्बत की है, इश्क के इम्तिहान अभी और भी हैं। तो इस पे ओन कहता है न जाने ये सब कब ख़त्म होगा। तो इसके बाद राफे मिलने के लिए जाता है, बीजान का पता लेने जाता है। तो उसकी मुलाकात जोया से होती है। वो बातों ही बातों में अपनी मोहब्बत का इकरार जोया के सामने करता है, एक शेर के अंदाज में। जब राफे जोया से अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहा होता है तो वो उसे दिल की अथाह गहराइयों से इजहार करता है। उसके साथ ही वो ये महसूस करता है कि जोया भी उसमें दिलचस्पी लेती है। जोया जिस तरह उसकी बातों को तवज्जो से सुनती है और वो बाद में थोड़ा सा शर्मा जाती है और वो कहती है कि चलें अब हमें बीजान का पता लेने जाना चाहिए। वो कहता है जी ज़रूर, मैं आया ही बीजान का पता लेने था। जब राफे अपनी मोहब्बत का इजहार जोया से करता है, वो जोया को ऐसे अल्फाज कहता है कि जोया के दिल में उतर जाते हैं वो अल्फाज। जोया राफे के अल्फाज सुनकर बहुत मुतासर होती है और वो कहती है कि चलें अब हमें बीजान का पता लेने जाना चाहिए। जब जोया शर्मा के गुजर जाती है तो फिर राफे ज़रा टेंशन में आता है कि मैं और अपने आप को ज़रा कोसता है कि तुम अपनी ज़ुबान क्यों नहीं बंद रख सकते। देखो लड़की शर्मा के चली गई। सीन शिफ्ट होता है, हम देखते हैं कि और हम देखते हैं कि जोया फ़ोन पे बात कर रही होती है, वो ओन से फ़ोन पे बात कर रही होती है और उससे बीजान के मुतल्लिक अप टू डेट कर रही होती है कि बीजान की हालत कैसी है। चूँकि ओन काफ़ी परेशान है बीजान के मुतल्लिक। वो बताती है कि बाबा अभी मेडिसिन के लिए गए हैं पता करने और डॉक्टर से डिस्चार्ज का पता करने गए हैं। सीन शिफ्ट होता है, हम देखते हैं उसने बीजान की बातों को अंडरस्टूड करने की कोशिश की और बीजान की बातों को अच्छे से समझा कि अब ये तुम्हारा घर है और तुमने इसको बसाना है। तो वो ओन के लिए खाना पका रही होती है, एक अच्छी बीवी अपने आप को साबित करने के लिए। काम करने के साथ साथ वो बीजान की बातों को ज़रा याद करती है कि किस तरह बीजान ने मुझे समझाया और मुझे अपनी ज़िंदगी का लाहे अमल बदलना चाहिए। फिर हम देखते हैं कि बीजान घर में आ जाती हैं, जो कि ज़रा काफ़ी नडाल होती हैं। बीजान की तबीयत काफ़ी ख़राब होती है और जोया उनकी तबीयत का सारा इल्ज़ाम अपनी वालदा के सर पे देती है कि वालदा की बातों को सुनकर, जो कि उन्होंने की थी आयला को कि तुम्हें अगर ओन के साथ खुश नहीं तो तुम्हें खुला लो, अगर तुम नहीं ले सकती तो मैं तुम्हें खुद दिलवाऊंगी। ये बातें जब बीजान ने सुनी तो बीजान की ज़रा तबीयत ख़राब हो गई तो उन्हें अस्पताल जाना पड़ा। वो बातें भी बीजान के दिलो दिमाग के अंदर छाई हुई थी, इसलिए बीजान ज़रा नडाल थी। तो जोया ने ये बात अपने वाले से छुपा के रखी थी अपनी वालदा के कहने पे, क्योंकि अगर उन्हें पता चल जाता तो उनकी वालदा की शामत आ जाती। लेकिन यहाँ एक ट्विस्ट है कि ये बातें सारी जोया ने ओन को बता दी और उसकी वालदा अब ज़रा परेशानी में थी, शमसा बेगम, कि अगर ओन ने ये बातें अपने मामू से कर दी तो मेरी तो खैर नहीं। जब जोया आती है तो उसकी अम्मी जल्लाद बन के सामने खड़ी होती हैं और कहती हैं कि तुम कहाँ थी और क्या कर रही थी। कहती है मैं बीजान को उनके कमरे में छोड़ आई हूँ। लेकिन जब वो ये बात कहती है, जैसे ही वो ये बात करती है तो उसकी वालदा कहती है तुमने ये सारी बातें ओन को क्यों बताई। वो कहती है तुमने ये बातें सारी ओन को क्यों बताई। वो कहती है उनका जानने का हक था, क्योंकि आपकी वजह से उनकी तबीयत ख़राब हुई थी और मैंने कुछ गलत तो नहीं किया। इसके पे उसकी वालदा उससे नाराज़ होती है और उससे खफा हो जाती है और उसे ज़रा डांटती है कि तुम इतनी सियानी कब से हो गई कि जब बड़ों की बातों में मुदाखलत करने लग पड़ी और अपनी माँ की शिकायतें तुम एक उस अजनबी शख्स से करने लगी। इस पर जोया कहती है कि वो अजनबी नहीं है, वो इस घर का दामाद है, आपकी बड़ी बेटी का शौहर है, तो आप मुझे इतना ना डांटें। इस पर उसकी वालदा और मजीद गुस्सा करती हैं और कहती हैं कि तुम्हारी जुबान इतनी तेज चलने लग पड़ी। जब ये बातें करती है तो वो अपनी वालदा को समझाने की कोशिश करती है, जबकि उसकी वालदा उसका हाथ छुड़ाकर और उससे खफा होकर चली जाती हैं। जोया को इस बात की टेंशन होती है कि उसकी वालदा उससे खफा हो गई। फिर हम देखते हैं कि आयला
टेबल तैयार करती है और साथ ही दरवाजे पे बेल होती है। जब बेल होती है तो वो दरवाज़ा खोलने जाती है तो वो देखती है कि ओन आया है। वो बड़े अच्छे अंदाज से ओन का वेलकम करती है और उसे खाने की दावत देती है। जब ओन अंदर आता है तो ओन का ज़रा मूड थोड़ा सा ऑफ होता है। वो ज़रा गुस्से में होता है क्योंकि उसने अपनी मामी की बातें सुनी होती हैं, आयला की वालदा की, लेकिन आयला इससे अनजान होती है कि मेरी वालदा ने ओन को कितना बुरा भला कहा। और जब वो प्यार से ओन से कहती है कि आओ खाना खा लो तो ओन आगे से मना कर देता है। क्योंकि आयला कहती है कि मैंने सारे दिन लगाकर खाना तैयार किया है तुम्हारे लिए, तुम मेरे साथ बैठ के खाना तो खाओ। आयला का यहाँ मूड काफ़ी अच्छा होता है, लेकिन इसके बरक्स ओन उसे इनकार करके चला जाता है। जब ओन इनकार करके जाता है तो आयला का दिल ज़रा टूट जाता है कि मैंने जिस शख्स के लिए इतनी चाहत से काम किया उसने मुझे तो मुँह ही नहीं लगाया। और वो इतने खफा होती है, थोड़ा सा गुस्सा करती है, लेकिन वो फिर अपने गुस्से पे काबू नहीं रख सकती और फ़ौरन जाती है ओन के पीछे और उसे जाके कहती है कि तुम किस बात की अकड़ मुझे दिखा रहे हो, तुम किस बात की अकड़ मुझे दिखा रहे हो। वो कहता है अरे कौन सी अकड़, मैंने क्या ऐसा कर दिया। वो कहती है तुम्हारा ये जो एटीट्यूड है ये मुझे सब समझ आ रहा है। इस पे ओन उसे कहता है कि मैंने कोई एटीट्यूड नहीं दिखाया, जब मुझे भूख ही नहीं है तो क्या तुम ज़बरदस्ती मेरे मुंह में ठूसोगी खाना। इस पे आयला ज़रा खामोश हो जाती है। वो कहता है कि मैं कोई ज़बरदस्ती या कोई तुम्हारे साथ एटीट्यूड नहीं दिखा रहा। आयला कहती है कि मैं जानती हूँ तुम मुझसे बदला ले रहे हो। इस पे वो कहता है कि अरे कौन सा बदला, किस चीज़ का बदला। यहाँ पे आयला कहती है कि हाँ मैं जानती हूँ मेरे वालिदैन ने तुम्हारे साथ बचपन में बहुत बुरा सलूक किया, अब तुम उसका बदला मेरे से लोगे। वो कहता है तुम्हारी इतनी छोटी सोच है, मैं ये नहीं समझता था, लेकिन मेरा ज़र्फ बहुत बड़ा है और मैं इस तरह का तुमसे बदला नहीं लूँगी। जब आयला और ओन के दरमियान बहस होती है तो ओन को बाद में थोड़ा सा अच्छा महसूस होता है, क्योंकि इसी बहाने आयला ने उससे बात तो की। अब वो समझता है कि अब उसे जाना चाहिए खाना खाने। तो आयला सीन शिफ्ट होता है कि ज़ोया को कॉल आती है। ज़ोया कॉल अटेंड करती है तो वो देखती है कि कॉल होती है राफ़े की। तो वो उसे कहती है कि आप मुझे कॉल क्यों कर रहे हैं। इस पर राफ़े ज़रा ताज्जुब में आता है, कहता है क्या मुझे नहीं करनी चाहिए थी। कहती है नहीं नहीं माजरत, मैं तो ज़रा मेरी तबीयत ठीक नहीं थी और ज़रा मेरा मूड ऑफ था। तो वो कहता है कि तुम्हारा मूड क्यों ऑफ था। इस पे ज़ोया बताती है कि मेरा मूड मम्मी की वजह से ऑफ था जो कि मुझसे खफा हैं। तो ज़ोया सारी उससे बात करती है। इस तरह दोनों के दरमियान बातचीत शुरू हो जाती है। ज़ोया उसे अपने मसाइल का बताती है और राफ़े उसे कहता है आप मुझसे खुल के बात कर सकती हैं और मैं आपको बेहतरीन हल दूंगा। भले ही मैं लोगों का मशवरा खुद नहीं लेता, लेकिन मैं लोगों को अच्छे मशवरे देता हूँ, आप मुझ पर यकीन कर सकते हैं। ये बातें करते करते ज़ोया और राफ़े के दरमियान में ज़रा क्लोजनेस आती है और ज़ोया उसके प्रपोज़ल जो उसने हॉस्पिटल में उसको प्रपोज़ किया था उसको ज़रा तवज्जो से सोचती है। इस तरह करते करते ज़ोया और राफ़े की बातें होती हैं। फिर राफ़े दादी का हाल पूछता है बीजान का और ज़ोया उसे बताती है हाल कि अल्हम्दुलिल्लाह अब वो बेहतर हैं। सीन शिफ्ट होता है कि ज़ोया के वालिद कॉल पे बात कर रहे होते हैं। हमें पता चलता है कि कॉल वो उसकी फुप्पो से कर रहे हैं, राहत से। तो इतने में ज़ोया की वालदा आती हैं, शमसा बेगम। वो कहती हैं कि क्या हुआ, क्या बात कर रहे हैं। इस पे वो कहते हैं, फ़ोन बंद कर देते हैं, कहते हैं मैं तुमसे बाद में बात करूँगा अपनी बेगम से मशवरा करके। इस पे शमसा कहती है कि किस किस्म का मशवरा। उसके वालिद कहते हैं कि एक रिश्ता बताया है राहत ने। इस पे बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है उसकी वालदा बहुत खुश होती है कि एक अच्छा रिश्ता आया है। तो वो कहता है कि हाँ वो लड़का डॉक्टर है। जब डॉक्टर सुनना होता है तो वो साथ ही कंपैरिजन स्टार्ट कर देती है ओन के साथ कि ओन कम्मा अनकाड़ा कुछ भी नहीं, हमारे ही टुकड़ों पे पलता था। तो इस पे उसका शोहर उसे कहता है ये बातें ना करो, ये बात तुम्हारी गलत फहमी है कि ओन हमारे टुकड़ों पे पलता था, जबकि हकीकत ये है कि हम बीजान के टुकड़ों पे पल रहे हैं। ये बात जब करते हैं तो शमसा बेगम का ज़रा दिमाग खुल जाता है कि ये इन्होंने क्या बात कर दी। इसके बाद शमसा कहती है कि आप उनको अभी बुला लें, कल ही बुला लें और कल ही हम बात पक्की कर दें। इस पे ज़रा उसका शोहर उसे समझाता है कि तुम बेवकूफ़ हो या बेवकूफ़ बनने की कोशिश करती हो। वो कहती है क्या मतलब, मैंने ऐसा भी क्या कह दिया। वो कहता है तुम नहीं समझती कि अभी बीजान की तबीयत ठीक नहीं है, बीजान बीमारी में है और मैं अपनी बच्ची के रिश्ते के लिए यहाँ लोगों को बुला लूँ। जब ये बात होती है तो साथ ही आगे से ज़ोया आ जाती है और वो उसके कानों में बात पड़ जाती है कि मेरे रिश्ते के लिए घर में मेहमान आने वाले हैं। जब उसे पता चलता है तो वो ज़रा थोड़ी सी टेंशन में आ जाती है, क्योंकि ज़ोया का दिल तो कहीं और धड़क रहा होता है। जब ये बात ज़ोया सुनती है तो ज़ोया के हाथों से फ़ौरन ग्लास स्लिप हो जाता है। ग्लास स्लिप होने से दूध सारा नीचे गिर जाता है। तो वो फ़ौरन वापस चली जाती है, जिसके ऊपर शमसा उसे डांटती है कि अरे ये तुमने क्या कर दिया। और उसका शोहर कहता है कि एक दूध का गिलास ही तो
एक दूध का गिलास ही तो टूटा है, तो इतनी भी टेंशन की क्या बात है, बेटी को इतना डांटा मत करो, कल को उसकी शादी होने वाली है। जब ये बात जोया की वालदा सुनती है तो ज़रा उसे थोड़ी बहुत समझ में आती है कि मुझे सही समझाया जा रहा है। इसके बाद हम सीन शिफ्ट होते देखते हैं कि आयला डाइनिंग टेबल पे बैठ के ओन का इंतज़ार कर रही होती है। पहले तो वो ज़रा थोड़ा सा सब्र करती है कि शायद आ जाए, लेकिन जब उसे आखिरकार महसूस होता है कि ओन नहीं आएगा तो वो प्लेट पकड़ कर अपने लिए खाना डालना स्टार्ट करती है और खाना शुरू करती है। जैसे ही वो खाने का आगाज़ करती है तो वो क्या देखती है कि इधर आयला अपने लिए खाना डालती है और खाने का आगाज़ करने लगती है, तो साइड पे देखती है कि ओन आ जाता है। तो वो उसे ताज्जुब से पूछती है कि अब तुम यहाँ क्या लेने आए हो। तो इस पे ओन कहती है तुम्हें तो भूख नहीं थी, तो अब क्या लेने आए हो यहाँ पे, किससे क्या खाना खाने आए हो जब तुम्हारा पेट ही फुल था। तो इस पे ओन उसे कहता है कि मैं किसी का दिल रखने के लिए आया हूँ। इस पे आयला उसे मुस्कुरा के देखती है। तो ओन जब आयला खाना शुरू करने लगती है तो उसे साथ काफ़ी कमी महसूस हो रही होती है कि जब वो अपने घर में होती थी तो सारा टेबल फुल होता था, साथ उसकी माँ बैठी, कहीं उसका बाप बैठा, कहीं बीजान बैठी, कहीं जोया बैठी, उसकी बहन बैठी, तो यहाँ उसको काफ़ी कमी महसूस होती है। लेकिन वो पर दिल ही दिल में चाहती है कि ओन पास आए और आके बैठे। लेकिन जब वो नज़र उठा के देखती है तो क्या देखती है कि ओन पास आ रहा है। जैसे ही वो पास आके बैठता है तो साथ ही आयला अपना खाना खाना छोड़ देती है। तो ओन कहता है कि अब तुमने क्यों छोड़ दिया। कहती है पहले तो मुझे इस चीज़ का जवाब दो कि जब तुम्हें तो भूख नहीं थी तो अब कहाँ से भूख लगी तुम्हें, और तुम तो खाना नहीं खाना चाहते थे। इस पे आयला और ओन के आपस में बातें होती हैं। तो आयला उसे घूर के देखती है तो ओन आगे से एक जुमला कहता है। ओन कहता है मैं यहाँ पे खाना खाना नहीं बल्कि किसी का दिल रखने आया हूँ। जैसे ही ये बात सुनती है तो आयला फ़ौरन उठ के जाने लगती है। ओन उसका हाथ पकड़ के उसे रोक लेता है और कहता है कि प्लीज़ मेरे साथ बैठ के खाना खाओ, जबकि आयला अपना हाथ छुड़ा के कहती है कि नहीं, मुझे भूख नहीं है। इस पे ओन उसे देखता है और ज़रा थोड़ा सा शर्माता है, क्योंकि हमारे ओन मियाँ को ज़रा खुशी होती है कि चलो किसी न किसी बहाने मेरी आयला से बातचीत तो हो रही है। उसके बाद हमारा ओन मियाँ शरीफों की तरह खाना लेके आता है, जोड़ू का गुलाम बनने के लिए खाना लेके आता है और आयला को कहता है कि ये लो खाना खा लो। और सब बस यही नहीं कहता खाना खा लो, बल्कि एक जुमला टॉन्ट मारता है, कहता है खा लो ताकि अगली लड़ाई के लिए तैयारी आ जाए, अगली लड़ाई की हिम्मत आ जाए। तो कहती है कि तुम समझते क्या हो खुद को क्या समझते हो जो इस तरह की बातें करो। कहता है, अब वो सिंपल सा जवाब देता है, कहता है मैं वही समझता हूँ जो तुम सब समझते हो। इस पे आयला ज़रा मायूस हो जाती है। कहता है हाँ मैं अपने आप को यही समझता हूँ, तुम लोगों के टुकड़ों पे पलता हूँ। सारे वही जुमले रिपीट करती है, दोहराती है कि जो उसकी वालदा ने किए थे। आयला की वालदा ने ओन के लिए कहा था कि हमारे टुकड़ों पे पलता है, 2 कौड़ी का है, इसकी औकात नहीं। कहता है मैं अपने आप को बस यही समझता हूँ, इससे बढ़ के कुछ नहीं समझता। जब ये बातें ओन करता है आयला को, तो आयला का ज़रा दिल उदास होता है कि हमने एक अच्छे इंसान का दिल दुखाया। तो उस पर कहता है कि तुम ये बातें ज़हन में ना रखा करो। तो इस पर कहता है क्या मेरे पास दिमाग नहीं या मेरे पास दिल नहीं, मैं भी ये बातें फील कर सकता हूँ। सीन शिफ्ट होता है, फिर हम देखते हैं रिमला अपने दोस्त के साथ एक कैफेटेरिया में बैठी होती है और साथ ही गपशप लगा रही होती है और उसे अपनी शादी का कार्ड देने आई होती है। तो जब उसे शादी का कार्ड देती है तो ये वही दोस्त है कि जिसके कहने पे रिमला ने अपने निकाह में वो शर्त लिखवाई थी फैक्ट्री की। तो ये से दोस्त उसे चैलेंज करती है, कहती है कि क्या तुमने हार मान ली, अब तुम सर झुका लोगे अपना। कहती है उसकी रिमला आगे से कहती है अपने दोस्त को कि रिमला ने सर झुकाना सीखा ही नहीं और ना ही झुकना सीखा है। तो कहती है कि जिस तरह तुम्हारा ज़बरदस्ती निकाह हुआ था, इसी तरह तुम्हारी ज़बरदस्ती रुखसी भी हो जाएगी। आगे से रिमला कहती है कि ये सिर्फ तुम्हारी भूल है, ऐसा कुछ नहीं होगा। तो कहती है कि तुम शामी को बोलो कि वो इनकार कर दे शादी से। इस पे रिमला कहती है कि उस डड्डू के अंदर इतनी अगर हिम्मत होती तो वो आयला के लिए स्टैंड ना ले लेता। जैसे ये बातें कर रहे होते हैं तो उसी कैफे में इत्तेफाक से ओन और उसका दोस्त राफे भी आ जाते हैं। जब ओन देखता है कि रिमला बैठी हुई है तो हाथ पकड़कर इशारा करता है कि राफे यहाँ से चलते हैं, यहाँ नहीं हमने बैठना। अब राफे इस चीज़ से अनजान होता है कि ओन क्यों कह रहा है हमने यहाँ नहीं बैठना। राफे को नहीं जानता रिमला को, लेकिन रिमला की नज़र पड़ जाती है ओन पे और ओन जब इसरार करता है राफे को यहाँ से चलने के लिए, लेकिन राफे उसे नज़रअंदाज करता है और कहता है कि नहीं, मैंने यहाँ से नहीं जाना, बड़ी मुश्किल से यहाँ से ये एक कैफ़े मिला है, घूम घूम के चल चल के मेरे तो पैर थक गए।
اون بھی پھر مجبوری میں آ کے بیٹھ جاتا ہے. جیسے ہی بیٹھتا ہے اس موقع کا فائدہ اٹھانے کے لیے رملا اس کے پاس آتی ہے اور اسے اپنی شادی کا کارڈ دیتی ہے اور کہتی ہے کہ ویسے تو میں یہ کارڈ اپنی دوست کے لیے لائی تھی لیکن یہ تم لے لو اور مجھے اپنے گھر کا ایڈریس بھی بتا دو کیونکہ میں نے تمہیں انوائٹ کرنا ہے آگے. اون اس پہ کہتا ہے کہ میرا نمبر تمہارے پاس ہے تو تم مجھے نمبر پہ سینڈ کر دینا. اس پہ رملا کہتی ہے کہ نہیں, میں تمہیں پرسنلی گھر آ کے دوں گی کیونکہ میری دوست بھی تمہارے ساتھ رہتی ہے آئلہ, وہ میری بیسٹ فرینڈ ہے, میں اس کو آ کے دوں گی. یہ سارا واقعہ جب رافع دیکھ رہا ہوتا ہے تو اون رافع کا انٹروڈکشن کرواتا ہے رملا سے. کہتا ہے یہ میری کزن ہے, ہمارے گھر میں رہتی ہے. اور شامی کی بیگم جب یہ سنتی ہے تو اون اصرار کرتا ہے کہ تم ٹھیک ہے جاؤ, واٹس ایپ پہ نمبر دے دینا, واٹس ایپ پہ میسج کر دینا. جبکہ رملا اصرار کرتی ہے کہ نہیں, مجھے تم اپنا ایڈریس دو. ان دونوں کے اندر بحث و تکرار اس کے متعلق ہوتی ہے. رملا ایڈریس کے اوپر لڑتی ہے اور اون کہتا ہے کہ نہیں, تم مجھے واٹس ایپ کر دینا. اس کے بیچ میں رافع بول پڑتا ہے, ایڈریس بتا دیتا ہے. جب رافع ایڈریس بتاتا ہے تو رملا خوشی خوشی واپس چلی جاتی ہے. رملا کے جانے سے اون اسے کہتا ہے کہ تم نے یہ کیا کر دیا, تم نے اسے ہمارے گھر کا ایڈریس بتا دیا, اب وہ وہاں آ جائے گی. اس میں رافع کہتا ہے کہ یار ایسی کوئی بات نہیں, 10,000 گھر ہے وہاں پہ, وہ کہاں ہمارا گھر تلاش کرے گی. اون اس پہ کہتا ہے کہ تم نہیں جانتے, وہ انتہائی شاطر اور چلاک خاتون ہے, وہ ہمارے گھر کا پتہ ضرور لگا لے گی اور ہماری زندگی جہنم بنا دے گی. سین شفٹ ہوتا ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ آئلہ گھر میں بیٹھی ہوئی انتظار کر رہی ہوتی ہے اون کا, کیونکہ وہ گھر میں اکیلی ہوتی ہے, بور ہو رہی ہوتی ہے, اسے کسی قسم کا کوئی انجوائمنٹ وغیرہ نہیں ہوتی, نہ ہی وہ اسٹڈیز کرتی ہے, نہ ہی اس کے پاس موبائل ہے, نہ ہی اس کے پاس انٹرٹینمنٹ ہے. وہ گھر میں فارغ بیٹھی ہوتی ہے تو ہلکی سی اس کے اوپر اس کی نگاہ جاتی ہے جو سائڈ پہ پڑے کپڑوں پہ. تو وہ دیکھتی ہے کہ فارغ کپڑے پڑے ہیں تو کیوں نہ میں ان کو سمیٹنے کی کوشش کروں. جیسے ہی اس کی نظر جاتی ہے وہ سمیٹنے کی کوشش کرتی ہے, آتی ہے اون کے کپڑے, دیکھتی ہے کہ کپڑے تو اون کے ہیں, تو آتی ہے وہ اون کے کپڑے پریس کرتی ہے اور اتنے میں ہی اون آ جاتا ہے. آئلہ اپنے ماضی کو بھی یاد کرتے کرتے ذرا افسوس کرتی ہے کہ میں نے کس طرح کی غلطیاں کی تھی ماضی میں. جب وہ افسوس کے ساتھ ساتھ کہتی ہے کہ اب زندگی کو آگے بڑھانا ہے تو وہ آتی ہے گھر کے کاموں میں دلچسپی لینے کی کوشش کرتی ہے. جب وہ آتی ہے دیکھتی ہے کہ اون کی شرٹ پڑی ہے, چلو اسے پریس کر دیتی ہوں. جب وہ پریس کرتی ہے ساتھ ساتھ وہ کچھ سوچوں میں گم ہوتی ہے. تو اتنے میں ہی جب وہ گھر کے کام کر رہی ہوتی ہے تو دیکھتی ہے دروازہ کھٹکتا ہے. دروازے پہ اون آتا ہے تو وہ اندر آ جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تم نے دروازہ کھلا رکھا. کہتی ہے او آئی ایم سو سوری, میں نے جان بوجھ کے نہیں رکھا, وہ بائی چانس کھلا رہ گیا. یہ سننے کے بعد اون اسے ایک پیکٹ دیتا ہے جس کے اندر ایک موبائل ہوتا ہے. تو اس پہ آئلہ کہتی ہے کہ میں یہ فون نہیں لے سکتی, جبکہ اون کہتا ہے کہ نہیں, تم گھر میں اکیلی ہوتی ہو اور مجھے جب میں باہر ہوتا ہوں تو مجھے تمہاری فکر ہوتی ہے, تو یہ فون تمہارے لیے. تو اس پہ اون کہتا ہے تھینک یو. آئلہ کہتی ہے تھینک یو تو مجھے کہنا چاہیے تھا, تم نے کیوں کیا؟ کہتا ہے تھینک یو اس لیے میری اچھی سی شرٹ کو جلانے کے لیے. اس پہ آئلہ معذرت کرتی ہے اور کہتی ہے آئی ایم سو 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 سوری, مجھے یاد نہیں تھا اور میرے ذہن سے نکل گیا, مجھے تم نے باتوں میں لگا دیا. وہ زیادہ معافیا مانگتی ہے تو اس پہ اون کہتا ہے کہ اٹس اوکے, ایک شرٹ ہی تو تھی. بٹ آئلہ اس چیز کو ایڈمٹ کرتی ہے اور کہتی ہے کہ نہیں, مجھے معاف کر دو. جب آئلہ کو اس طرح ٹینس دیکھتا ہے تو اون کو ذرا اچھا لگتا ہے کہ میری پرواہ کرنے والا کوئی ہے. اب اون اسے کہتا ہے کوئی مسئلہ نہیں, اٹس اوکے, ایک شرٹ ہی تو تھی. اس پہ آئلہ کہتی ہے کہ نہیں, مجھے پتا ہے مجھ سے غلطی ہو گئی, مجھے معاف کر دو. اون کہتا ہے کہ صرف ایک شرٹ ہی تو تھی, جسٹ ریلیکس. یہ سن کر آئلہ کو ذرا افسوس ہوتا ہے اور پچھتاوا ہوتا ہے کہ میں نے عرصے بعد کام کرنا چاہا تو وہ بھی میں نے اون کا غلط کر دیا. اس کے بعد سین شفٹ ہوتا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ زویا بی جان کے لیے سوپ لے کے آتی ہے اور بی جان کو کھانا کھلا رہی ہوتی ہے. تو بی جان کہتی ہیں کہ بیمار تو میں ہوئی ہوں لیکن منہ تو تمہارا لٹکا ہے. تو اس پہ زویا کہتی ہے کہ نہیں, مجھے بس آپ کی فکر ہے. تو بی جان کہتی ہیں کہ نہیں, مجھے بتاؤ بات کیا ہے. زویا کہتی ہے کہ مسئلے 2 ہیں. بی جان کہتی ہیں کون سے 2 مسئلے؟ زویا کہتی ہے کہ ایک, امی مجھ سے خفا ہیں, وہ مجھ سے ناراض ہیں. بی جان کہتی ہیں کس بات پہ ناراض ہیں؟ وہ کہتی ہے کہ بی جان, والدہ مجھ سے اس بات پہ ناراض ہیں کہ میں نے آپ کی بیماری کا پیچھے کا واقعہ اون بھائی کو بتا دیا. اس پہ بی جان کہتی ہیں کہ تمہیں کیا ضرورت تھی بتانے کی, کوئی مسئلہ نہیں. تو دوسرا مسئلہ کیا ہے؟ وہ کہتی ہے کہ میں نے ابھی شادی نہیں کرنی. اس پہ بی جان کہتی ہیں, جو کہ ایک سمجھدار خاتون ہے, وہ کہتی ہیں
شادی نہیں کرنی یا اس سے نہیں کرنی؟ اس پہ ذرا زویا چپ خاموشی اختیار کرتی ہے اور کہتی ہے کہ نہیں بی جان، کچھ نہیں۔ تو ساتھ ہی جب وہ بی جان سے باتیں کر رہی ہوتی ہے تو اس کے فون پہ ایک کال آتی ہے، جو کہ وہ کال اٹینڈ کرتی ہے۔ جب وہ اٹینڈ کرتی ہے تو بلکہ پہلے ڈسکنیکٹ کر دیتی ہے۔ جب وہ ڈسکنیکٹ کرتی ہے تو بی جان کہتی ہیں کہ کس کا نمبر تھا؟ وہ کہتی ہے نہیں بی جان، میری جسٹ ایک فرینڈ کا نمبر تھا۔ تو بی جان اسے کہتی ہیں کہ دیکھو، اگر ایسی ویسی کوئی بات ہے تو مجھے بتا دو، میں نے بھی یہ بال دھوپ میں سفید نہیں کیے۔ تو زویا یہ بات سن کر فوراً کال اٹینڈ کر کے ذرا معذرت کر کے چلی جاتی ہے۔ جب بی جان یہ چیز دیکھتی ہیں تو سمجھ جاتی ہیں کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ پانی گرم کرنے آیا ہوں۔ کہتی ہے کیوں؟ کہتا ہے وہ گیزر نہیں چل رہا اس لیے۔ تو تم کیا کر رہی ہو؟ اس پہ آئلہ کہتی ہے کہ میں کھانے کی تیاری کر رہی ہوں، بتاؤ کیا کھاؤ گے؟ ابھی اون کچھ کہنے ہی لگا ہوتا ہے تو آئلہ جو کہ آئل گرم کر رہی ہوتی ہے وہ اسے سلپ کر کے اون کے پیر پہ گرا دیتی ہے۔ غلطی سے گر جاتا ہے۔ گرنے سے اور ساتھ ہی وہ بیوقوفی تھوڑی سی یہ کرتی ہے کہ وہ ٹھنڈا پانی اس کے اوپر گرا دیتی ہے۔ یہ بات یاد رکھنی چاہیے ویورز کہ جب آئل گرے یا گرم چیز گرے، گرم چیز کے اوپر کبھی بھی ٹھنڈا پانی نہیں ڈالتے، وہ بڑے بڑے ابلے بن جاتے ہیں، وہ یہ چھالے ٹائپس بن جاتے ہیں۔ جیسے ہی یہ ہوتا ہے تو اون کی مزید طبیعت خراب ہو جاتی ہے، اسے چلا بھی نہیں جاتا۔ آئلہ اسے ہاتھ پکڑ کر لے کے جاتی ہے، بٹھاتی ہے اور ساتھ ہی کال کرتی ہے رافع کو، جو کہ اس کا قریبی دوست ہے۔ تو رافع اسے آتا ہے اون کو لے کے جانے کے لیے۔ جب ہاسپٹل لے کے جاتا ہے تو اسے مذاق میں پوچھتا ہے کہ یہ کس عقل مند نے کام کیا ہے؟ تو اون کہتا ہے کہ یہ عقل مند تمہاری بھابھی تھی، تو اسی کی وجہ سے یہ کام ہوا ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ تمہیں اسے سمجھانا چاہیے تھا۔ کہتی ہے ہاں، جب اس نے گرا لیا تھا میں آرام سے اسے سمجھاتا۔ تو اس طرح سے مذاق ہوتا ہے اور وہ چپ کر کے گاڑی میں بیٹھنے کی کوشش کرتا ہے، جو کہ اسے نہیں بیٹھا جا رہا، اسے تکلیف زیادہ ہو رہی ہے۔ تو اون اس پہ کہتا ہے کہ تم باتیں بات میں کرنا، پہلے مجھے ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ، مجھے درد شدید ہو رہی ہے۔ اس پہ اون گاڑی کے اندر بیٹھنے کی کوشش کرتا ہے، چونکہ اون کو درد شدید ہو رہی ہے۔ اس پہ طرح اون گاڑی میں بیٹھتا ہے اور رافع گاڑی چلاتا ہے۔ اون اور رافع آپس میں باتیں کرتے ہیں کہ آئلہ کا بیہیویئر ذرا چینج ہو گیا ہے۔ تو اس پہ اون اسے بتاتا ہے کہ ہاں، بی جان کے جانے کے بعد سے آئلہ کافی بدل چکی ہے، وہ ایک اچھی بیوی بن رہی ہے۔ سین شفٹ ہوتا ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ آئلہ بہت پریشانی حالت میں ہے۔ وہ پریشان ہے بہت زیادہ اون کے لیے، اسے اون کی کافی زیادہ فکر ہو رہی ہے۔ تو جیسے ہی ابھی ایک کال آتی ہے تو وہ فوراً کال اٹینڈ کر کے کہتی ہے ہیلو کیا ہوا؟ اون کی طبیعت ٹھیک ہے؟ تو اس پہ کیونکہ اس نے فون میں نمبر نہیں سیو کیا ہوتا، یہ اس کا نیا نمبر ہوتا ہے، تو کال ہوتی ہے آگے زویا کی۔ زویا کہتی ہے ارے کیا ہوا اون بھائی کو؟ کہتی ہے ارے کچھ نہیں، میری وجہ سے آئل گر گیا۔ وہ کہتی ہے کہ تم پاگل ہو، اس طرح بدلے لوگے اب اون بھائی سے؟ آئلہ اس پہ آگے کہتی ہے تمہارا دماغ خراب ہے، میں اسے اس طرح بدلے لوں گی، بائی چانس گر گیا تھا آئل۔ وہ کہتی ہے کہ چلو اب ان کی طبیعت کیسی ہے؟ وہ کہتے ہیں ہاں، رافع انہیں لے کے گیا ہے ڈاکٹر کے پاس، تو انشاءاللہ جب وہ آتے ہیں میں تمہیں رابطہ کر کے بتاؤں گی کہ کیسی طبیعت ہے اب اون کی۔ تو یہ باتیں کر کے آئلہ فون رکھ دیتی ہے اور دروازے پہ بیل ہوتی ہے، تو آئلہ فوراً دروازہ کھولنے کے لیے جاتی ہے تو کیا دیکھتی ہے کہ آگے اون پٹی کروا کے ڈاکٹر سے پٹی کروا کے رافع کے ساتھ آیا ہے۔ کہ وہ دروازہ کھولتی ہے اور اندر آتی ہے تو پوچھتی ہے کہ طبیعت کیسی ہے اب؟ تو اس پہ رافع کہتا ہے کہ کافی بہتر ہے، ڈاکٹر نے آرام کے لیے کہا ہے۔ تو آئلہ یہ اون کی ذرا حالت دیکھ کر پریشان ہو جاتی ہے اور اون اور رافع کہتا ہے کہ بھابھی آپ ذرا حوصلہ کریں، انشاءاللہ اللہ سب بہتر کرے گا۔ جب ایسے ہی یہ بات آئلہ کو پتہ چلتی ہے تو آئلہ ذرا شرمندہ محسوس ہوتی ہے کہ میں نے ابھی تک اون کے جتنے بھی کام کرنے کی کوشش کی ہے اس میں نے اس کا کباڑا ہی کیا ہے، کچھ بہتری نہیں کی۔ جیسے یہ بات پتہ چلتی ہے زویا تیار ہو کر جانے کے لیے آتی ہے تو پیچھے سے اس کے والد اسے روکتے ہیں، کہتے ہیں بیٹا زویا کہاں جا رہی ہو؟ تو زویا کہتی ہے کہ زویا آتی ہے پہلے آرام سے بات کرتی ہے، آرام سے کہتی ہے بابا جان وہ اون بھائی کے پیر پہ ذرا تیل گر گیا ہے تو میں ذرا ان کا خیریت معلوم کرنے جا رہی ہوں، کیا مجھے اجازت ہے؟ تو اس پہ اس کے والد کہتے ہیں کہ ہاں ضرور اجازت ہے، تو لیکن زیادہ چوٹ تو نہیں آئی؟ تو وہ کہتی ہے کہ نہیں زیادہ چوٹ تو نہیں آئی، بہتری ہے، وہ غلطی سے آئلہ سے گر گیا تھا۔ جب پتہ چلتا ہے کہ آئلہ کی وجہ سے گرا تھا تو اس کو ذرا غصہ آتا ہے کہ آئلہ اب اس طرح بدلے لے گی۔ تو اس پہ زویا کہتی ہے کہ وہ ان سے غلطی سے گرا تھا، لیکن ایک جانے سے پہلے انہیں کہتی ہے کہ آپ بھی ذرا اون بھائی کو کال کر کے پتہ خیریت معلوم کر لیجئے گا۔ یہ بات اس کے والد کے دل کو چھوتی ہے کہ ہاں مجھے بھی اون کا پتہ لینا چاہیے۔ تو وہ کال ملاتے ہیں اور اون کو کال کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں
تو اسے پوچھتے ہیں کہ اون کو پوچھتے ہیں کہ اس کی اون تمہاری طبیعت کیسی ہے، تو اس پہ اون کہتا ہے کہ میری طبیعت کافی بہتر ہے۔ سین شفٹ ہوتا ہے، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آئلہ ان کی دیکھ بھال کرنے کے لیے کمرے میں آتی ہے۔ اسے پہلے ہی رافع اس کا بستر صحیح کر رہا ہوتا ہے۔ آئلہ ہے کہ یہ صبح ناشتے بغیر ناشتے کے آیا ہے، ذرا اس کو ناشتہ کرا دو۔ تو اس پہ رافع کہتا ہے کہ نہیں نہیں بابی، اس کی کوئی ضرورت نہیں، میں نے ناشتہ کر لیا، میرا پیٹ فل ہے۔ جیسے یہ بات کرتے ہیں تو ذرا اون اور آئلہ کی آنکھوں میں ایک بات ہوتی ہے جو کہ ویورز ہمیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں پتہ چلے گا۔ اور ابھی دروازے پہ ناک ہوتا ہے تو آئلہ کھولنے جاتی ہے۔ آئلہ جب کھولنے جاتی ہے تو وہ کیا دیکھتی ہے کہ زویا آئی ہے، جو کہ اون کا پتہ لینے آئی ہے۔ تو اسے کہتی ہے کہ زویا جب آئی ہے آئلہ کے پاس اون کا پتہ لینے کے لیے، تو آپس میں دونوں کی بہنوں کی باتیں ہوتی ہیں۔ وہ کہتی ہے کہ ہاں اب کو کافی بہتر ہے، تو کہتی ہے اب تم اس کا خیال رکھنا ذرا۔ جیسے ہی یہ بات ہوتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ آئلہ نے 2 کپ چائے بنائی ہوتی ہے، ایک کپ وہ دیتی ہے زویا کے لیے اور دوسرا کپ دیتی ہے رافع کو جا کے۔ جب زویا چائے پیتی ہے تو ہمیں پتہ معلوم ہوتا ہے کہ زویا دراصل اون کا پتہ لینے نہیں بلکہ رافع سے ملاقات کرنے آئی تھی۔ تو اس طرح اون رافع آتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ کو اون بھائی نے پاس بلایا ہے، تو آئلہ ادھر چلی جاتی ہے اس کی ملاقات کے لیے، واپس پتہ کرنے جاتی ہے۔ تو اس پہ زویا فوراً چائے کا کپ چھوڑ کے کہتی ہے کہ آپ کو کیسے پتہ میں ادھر تھی؟ تو یہی سوال رافع بھی اسے کرتا ہے، آپ کو کیسے پتہ میں ادھر تھی؟ یہ سب آئلہ ایسی ہمارے دیدار سے بڑھ کے کیا بات ہے؟ تو زویا اسے کہتی ہے کہ یہ ساری باتیں بات کی ہیں، پہلی بات جو اہم ہے وہ سنیے۔ وہ کہتا ہے کیا؟ وہ کہتی ہے کہ میرا رشتہ آیا ہے۔ تو کہتا ہے رافع ذرا ٹینشن میں آ جاتا ہے، اوہو۔ تو اسے کہتا ہے کہ تو رافع اسے کہتا ہے کہ اس میں سوچنا کیا ہے؟ تو زویا کہتی ہے کیا مطلب؟ وہ کہتا ہے سیدھی سیدھی انکار کر دو۔ جب وہ یہ بات سنتی انہیں نہیں معلوم ہوتا کہ آئلہ کی باتیں سن رہی ہے۔ تو رافع اسے اپنی محبت کا اقرار ذرا واضح الفاظ میں کرتا ہے۔ کہتی ہے پہلے تو زویا کہتی ہے کہ میں انکار کس بات پہ کروں؟ ایسی طرف آتی ہے تو پھر آئلہ چونکہ پاس کھڑی ہے، ساری باتیں سن رہی ہوتی ہے، تو اس پہ آئلہ دیکھتی ہے کہ آئلہ کے آنکھوں کے سامنے رافع زویا سے اپنی محبت کا اظہار کر دیتا ہے، جو کہ واضح الفاظ میں اسے کہتا ہے کہ میں نے جب سے تمہیں دیکھا ہے تمہارے بعد میں نے کسی کو نہیں دیکھا، جب میں نے تمہیں دیکھا ہے میں نے اپنی زندگی جی ہے، آنکھیں بند کرتا ہوں تو مجھے تم ہی نظر آتی ہو۔ یہ باتیں جب آئلہ دیکھتی ہے تو آئلہ کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں۔ جب یہ باتیں زویا سنتی ہے تو زویا ذرا مسکراتی ہے اور شرماتی ہے، کیونکہ وہ بھی اسی طرح سب کچھ اسی طرح محسوس کر رہی ہوتی ہے رافع کے لیے۔ تو جب وہ محبت کا اقرار کرتا ہے تو وہ پیچھے دیکھتا ہے مڑ کے، تو وہ دیکھتا ہے پیچھے آئلہ کھڑی ہوتی ہے۔ آئلہ یہاں سمجھداری کا اظہار کرتی ہے، جذبات میں آنے کی بجائے کہتی ہے آپ کو اون بلا، امی ابو کبھی نہیں مانیں گے اس رشتے کے لیے۔ جب وہ یہ بات کرتی ہے تو زویا اسے کہتی ہے کہ کیوں نہیں مانیں گے اس رشتے کے لیے، ایسا بھی کیا خرابی ہے اس میں؟ تو اسے کہتی ہے کہ ایسی کیا خرابی ہے اس رشتے میں؟ تو اسے کہتی ہے تم سمجھ نہیں رہی، ہمارے اور اس کے سٹیٹس میں بہت زیادہ فرق ہے، اور تمہیں کیا میری محبت کا انجام بھول گیا جو اب تم یہ محبت کرنے لگی ہو؟ تو اس پہ زویا اسے کہتی ہے کہ سارے مرد شامی جیسے نہیں ہوتے۔ تو وہ کہتی ہے تو آئلہ اور اس کی اچھی خاصی بحث ہوتی ہے، اور آئلہ اسے کہتی ہے کہ جمعہ 4 دن بھی نہیں ہوئے تمہیں ملے اور تم اسے محبتیں کر رہی ہو۔ تو زویا اس پہ ٹون مار کے کہتی ہے کہ جب 2 لوگ ایک چھت کے نیچے رہ کر پہچان نہیں سکے کافی عرصہ ایک لمبا عرصہ ایک دوسرے کو، تو جمعہ 4 دن سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو اس پہ آئلہ اسے کہتی ہے کہ ہر بات میں مجھے ٹون مارنا ضروری ہے، چونکہ اس نے بات اون شامی اور آئلہ کی تھی۔ زویا ادھر ایک بات کرتی ہے، کہتی ہے آئلہ تم فکر نہ کرو، میں امی ابو کے فیصلے کے خلاف جا کر کچھ نہیں کروں گی۔ یہ بھی تماچا اون آئلہ کے منہ پہ ہوتا ہے کہ جس طرح آئلہ نے اپنے نکاح کے بعد کچھ ایسا کیا کہ جو اس کے والدین کا منہ انصار شرم سے جھک گیا، منہ دکھانے کے قابل کہیں نہیں رہے۔ یہ بات جب آئلہ سنتی ہے تو آئلہ ذرا افسوس میں رہتی ہے اور شرمندہ ہوتی ہے، اور کہتی ہے کہ مجھے امی ابو کی تربیت پہ پورا یقین ہے کہ تم ایسا کوئی کام نہیں کرو گی، لیکن میں پھر بھی تمہیں وارن کروں کہ ایسا کوئی قدم مت اٹھانا کہ تمہیں پچھتاوا ہو۔ اس پہ آئلہ کہتی جی۔ تو ویورز یہ تھا ریویو، آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک سبسکرائب، ٹل دین اللہ حافظ۔